ब्रिगेड साहब, जो एक ज़ाहिर है जब सफारतकारी हो रही होती है तो जो आपकी सीबीएम्स होते हैं उसमें सबसे पहला शायद यही होता है कि लहजा जो है वो एहतराम वाला हो जाएगा, और ईरान की तरफ से ये बार बार इसका मुतालबा भी किया जाता रहा है। कल तक बड़ी अच्छी चीज़ें हो रही थीं, और कल जब हम अपने प्रोग्राम्स को कंक्लूड करके निकल रहे थे तो यही लग रहा था कि कल इससे ज़्यादा अच्छी पेशरफ्त होगी। लेकिन आज जो कुछ हुआ, आपको लगता है कि चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, बेहतरी की तरफ जा रही हैं, और ये जो बयानात हैं ये सिर्फ दबाव की एक पॉलिसी है, या बाकी चीज़ें इतनी कॉम्प्लिकेटेड हैं कि किसी वक्त भी ख़तरा मौजूद है वापस जंग की तरफ जाने का? मेरे ख्याल में इसको इतना ज़्यादा हमें अहमियत नहीं देनी चाहिए, क्योंकि बातें काफ़ी हद तक प्रोग्रेस हो रही है। और जब मुज़ाकरात होने से पहले दोनों साइड जो होती हैं मसल फ्लैक्सिंग करते हैं, प्रेशर टैक्टिक्स करते हैं, और एक दूसरे से कंसेशन लेने के लिए ये होता है कि प्रेशर डाला जाता है, दबाव डाला जाता है। अदरवाइज मेरे ख्याल में काफ़ी हद तक प्रेसिडेंट ट्रम्प की अगर बात सुने तो वो भी बड़े खुश हैं। एशिया के बड़े अच्छे, ईरान की रिस्पॉन्स भी अच्छी है, बातचीत भी अच्छी चल रही है। फील्ड मार्शल 3 दिन ईरान में रह के दैट मीन कि ही मस्ट हैव डन लॉट ऑफ वर्क विद ईरानियन एडमिनिस्ट्रेशन। और उसके साथ यहीं जब अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन से बात करते होंगे, उनके प्रेसिडेंट ट्रम्प से फिर उनके वाइस प्रेसिडेंट से उनकी डायरेक्ट कम्युनिकेशन है, वहाँ से जो पॉइंट होते होंगे वो फिर हम ईरानियन एडमिनिस्ट्रेशन से बात करते होंगे। तो काफ़ी हद तक हो गए हैं, लेकिन कुछ जगह पे जाहिर है। लेकिन 47 ईयर्स पुरानी एक ये मिसट्रस्ट है, दुश्मनी है, नाराज़गी है, और उसके बाद कम्युनिकेशन। पाकिस्तान ने आई थिंक बहुत बड़ा कारनामा ये किया कि इतनी पुरानी दुश्मनी को, मिसअंडरस्टैंडिंग को आपने दोनों पार्टियों में ला के आपने इस्लामाबाद में एक साथ में एक कमरे में बिठा दिया। ये भी बहुत बड़ी अचीवमेंट है। सालिस का काम यही होता है कि सामने बिठा दें, दोनों के पॉइंट्स हैं, कन्वे कर दें जो दूसरी का पॉइंट है, एक दूसरे का पॉइंट है, एंड दैट्स द एंड ऑफ इट। लेकिन पाकिस्तान इससे ज्यादा कर रहा है। और पहले बड़े अच्छे माहौल में बात हुई कि जेडी ने जाते हुए कहा कि मुज़ाकरात का सिलसिला जारी रहेगा। और उसके बाद से अगर आपने देखा हो तो बहुत ज्यादा फील्ड मार्शल ने कोशिश की, बहुत की, और खुलूस नीयत से, खुलूस दिल से जी, और उसका एतराफ जो है वो दोनों फ्रीकेन की तरफ से किया जा रहा है। अमेरिका जो है दिफाई तौर पर ब्रिगेडियर साहब इस जंग से अपने अहदाफ हासिल नहीं कर पाया, और मेरा ख्याल है कि जो उनको एक स्पेस प्रोवाइड की गई पाकिस्तान की कोशिशों से, उस स्पेस का फ़ायदा वो उठाना चाहेंगे, या आपको लगता है कि बाकी इतना सारा कुछ फ्रेजाइल है इस वक्त कि सदर ट्रंप जो दोबारा से बम गिराने की बातें कर रहे हैं ये सिर्फ उनके जज्बात नहीं है, बल्कि वो एक्चुअली ऐसा सोच भी सकते हैं, क्योंकि वो फंसे हुए थे। बड़ा वाज़े तौर पे नज़र आ रहा था कि अमेरिका के अंदर जो प्रेशर है, जो उनके ऊपर तनकीद हो रही थी, नज़र आ रहा था कि वो फंसे हुए हैं। देखिए तंजीला, बात ये कि अमेरिकन डिस्पाइट देयर यूजिंग देयर ऑल मिलिट्री माइट, वो बेसिकली प्रिंसिपली ईरान को डिस्ट्रॉय नहीं कर सके, डिफीट नहीं कर सके। ईरान की रिजीम भी कायम है, ईरान के मिसाइल सिस्टम भी, कैपेसिटी भी उसी तरह कायम है, और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को डिस्पाइट ऑल एफर्ट्स वो नहीं खोल सके। तो ये चीजें देखिए, लेकिन अगर वो फेस के लिए कहेंगे तो वो ठीक है कि उन्होंने ईरान की एयरफोर्स खत्म कर दी, नेवी को नुकसान पहुंचा दिया, मिसाइल लॉन्चर्स को नुकसान पहुंचाया। उसके बाद आपको ये कह सकते हैं कि इवन न्यूक्लियर को नुकसान पहुंचाया, जहां तक कह सकते हैं, बट इससे ज्यादा नहीं। और सेकंड ये कि वो इसके साथ उनके नेटो उनसे नाराज, अमेरिकन पब्लिक उनसे नाराज, कांग्रेस सेनेट उनसे नाराज, यूरोपियन उनसे नाराज, खलीजी ममालिक उनसे नाराज, बिकॉज दे फील दे हैव बीन आल्सो बिट्रेल कि जब वक्त आया तो सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दी इजराइल को, और इनको खुले छोड़ के चले गए। जब ईरान ने हमला किया तो दे वर ऑल, उनकी इसलिए उनका नुकसान भी हुआ। तो इस लिहाज से देखा जाए तो अमेरिका कैन नॉट अफोर्ड अनदर वॉर, करेगा तो सारी दुनिया पहले खिलाफ है। इसलिए वो भी चाहते हैं कि जंगबंदी हो, ईरान भी चाहते हैं जंगबंदी, ज़ाहिर है कि उसका बहुत नुकसान हुआ है, दे वांट, बट दोनों चाहते हैं कि फेस सेविंग होनी चाहिए। और ये जो कल जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खोला था ईरान ने, देखिए इट वाज अ वेरी गुड रिस्पांस, बड़ा पॉजिटिव एक एक्शन लिया ईरान ने ताकि कॉन्फिडेंस बिल्डिंग। तो जब इन्होंने खोल दिया था तो फिर सदर ट्रम्प को नाकाबंदी खत्म कर देनी चाहिए थी, उन्होंने कहा वो तो हम जारी रखेंगे। Yes, that is what I was saying. Then immediately Iran, US should have responded कि ओके अभी हमने खोल दी तो हमारा भी कोई रीजन नहीं है कि ईरान को भी हम रास्ता देते हैं, वो भी अपने जहाज। वैसे तो वो कहते हैं ना जो मिजाज यार में आए, आपने कहा कि वो मिलिट्री माइट है जो अमेरिका है, जाहिर है वो उसका जी चाहे तो वो कुछ भी कर ले,
لیکن اس خطے میں اس کے بڑے اہم اتحادی ہیں. اس جنگ میں جو براہ راست متاثر ہوئے اور ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ ایک جو اوپینین کا سوچ کا ایک شفٹ نظر آیا. میں خلیجی ممالک کی بات کر رہی ہوں. پھر دو بڑی پاورز ہیں یہاں پہ رشیا اور چائنا. پھر ظاہر ہے ان کا بھی ایک بڑا کلیئر سٹانس ہے اور ان کا بڑا ویٹ ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ دوبارہ سے یہ جو ظاہر ہے وہ ملٹری پریزنس بھی بڑھا رہے ہیں, اپنے ٹروپس بھی انہوں نے زیادہ کر دیے ہیں, تو ڈو یو تھنک کہ وہ دوبارہ سے یہ اس طرح کا کوئی ایڈونچر کریں گے صدر ٹرمپ؟ میرے خیال میں بڑا مشکل لگتا ہے کہ پہلے کافی ہر ایک کو انہوں نے ناراض کر لی ہے. خلیجی ممالک بھی ناراض ہیں. میں نے پہلے کہا تھا نیٹو, یورپین یونین, ایوری بڈی از ناٹ ود ایون ان کی پبلک جو ہے, اور مڈ ٹرم الیکشن ان کے آ رہے ہیں جیسے سینٹ کا اس کا کانگریس کا, اینڈ ہی وانٹ ٹو برنگ سم تھنگ اسپیشل ایٹ ہوم, تاکہ وہ بتا سکے کہ میں نے دیکھیں اتنی بڑی دشمنی تھی 47 سال سے, میں نے اس سے اچھے حالات میں ایک اکارڈ کیا ہے, اور میں نے ان کے نیوکلیر ایسٹس کی جو چانس ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا. دس ول بی ویری بگ فیدر ان دا کیپ آف ٹرمپ. اس لیے میں یہ بات کرتا ہوں کہ اس وقت وہ چاہتا ہے, لیکن صرف پرابلم یہ کہ ہی وانٹس ہز اون ٹرمز پہ کرنا چاہتا ہے. جبکہ جب مذاکرات ہوتے ہیں تو دو سورن ملک بیٹھتے ہیں تو آپ کو گیو اینڈ ٹیک کرنا پڑتا ہے. دیٹ ہی مسٹ ریئلائز کہ یہ اس کو کرنا پڑے گا. آپ نے اس کو سیکورٹی دینی ہے کہ آئندہ کے لیے وہاں پر ایران بھی نہ امریکہ اٹیک کرے گا نہ اسرائیل اٹیک کرے گا. کون سیکورٹی دے گا؟ یہ آئی تھنک اگر آپ کو یاد ہو کہ پاکستان اور چائنا کے جب مذاکرات 5 نکات نکلے تھے, اس میں انہوں نے کہا تھا کہ یونائٹڈ نیشن کو فعال بنانا چاہیے, گیو دیم انوالو کرنا چاہیے. دیٹ مین کہ دے مائٹ یونائٹڈ نیشن ہیز ٹو گیو اے گارنٹی کہ کہیں آئندہ نہیں کریں گے. اس طرح کی چیزیں ڈالی جائیں گی. لیکن اس وقت سب سے بڑی غلط امریکہ کی ہے کہ اگر اس سے اسٹریٹ آف ہارموز کھول دیا تھا تو اس کا مطلب ہے کہ امریکہ کو بلاکڈ ہٹانا چاہیے تھا, تاکہ دنیا کے جہاز گزر رہے ہیں اور ایران کا بلاکڈ ہوا ہے. آپ امیجن کریں, اٹس انفیئر. آن دا کنٹری آپ کو چاہیے کہ ایران کو بھی کھول دیتے کہ ٹھیک ہے آپ بھی اپنے آل ٹینکر لے کے جائیں, دنیا بھی کھل گئی, پھر مذاکرات کریں اچھے ماحول کے اندر. ڈیڈ لاک مزید گہرا ہوتا ہے بریگیڈیئر صاحب تو پھر پاکستان کے لیے, اور پاکستان کے ساتھ جو ملک کھڑے ہیں ترکیہ, مصر, سعودی عرب جو ہے, یہ ان کا آپ کیسے دیکھتے ہیں کردار؟ کیا روس اور چائنا کس طرف جا کے کھڑے ہوں گے؟ پاکستان کے لیے کتنا مشکل ہوگا یہ؟ دیکھیں ایک بات تو کلیئر ہے کہ جو چائنا ہے اس کا اس میں ہارٹ اینڈ سول از پارٹ آف اٹ, یہ اکارڈ کے اندر اور یہ مذاکرات کے اندر کوئی ڈاؤٹ نہیں پڑا. پاکستان کو علامہ والا ان کو ظاہر بخار پر بھی رکھ رہے ہیں اور ان کی سپورٹ بھی ہے, اس لیے پاکستان فارم منسٹر گئے تھے چائنا اور وہاں سے 5 نکاتی پوائنٹ بھی لے کر آئے تھے. ساتھ یہ کہ دیکھیں اس وقت جس اسٹیج پر آ گئے ہوئے نا, میں آئی فیل کہ اریٹنٹس ہیں, ڈیفیکلٹ ہے, بٹ یہ امپاسبل نہیں. اس لیے اس موقع پہ ایران بھی چاہتا ہے کہ ان کے بہت نقصان ہوا ہے اور ان کے عوام کی جان و مال کی حفاظت, اس کے بعد ان کی آگے ترقی, ان کے ایسٹس فریز ہوئے وہ ڈی فریز ہو جائیں, ان کو مل جائیں, اکنامک ترقی کریں, ان کے لیے سینکشن ختم ہو جائیں. یہ ان کا ایم ہے. اگر ان کو یہ چیزیں مل رہی ہیں اور وہ نیوکلیر بم نہیں بنانا چاہتے, اور اگر وہ 460 کیا مڈل گراؤنڈ ہو سکتی ہے؟ اگر کوئکلی آپ بتا دیں 2 باتیں کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں سمپل ہے, وہ ایران کہتے ہیں کہ جی اس کو چلے کسی اور ملک میں شفٹ کر دیں جہاں ایران کو تسلی ہے, لیکن وہ پیسفل کے لیے کہے کہ ہاں جی آئیے یہ آ کے چیک کر لیں اور اس کے بعد ہمارے پہ اکنامک سینکشن اٹھا لیں, ہمارے پیسے جو فریز ہوئے وہ ہمیں واپس کریں, اور ہم پہ حملہ ہمیں وار آپریشن میں جو نقصان ہوئے. اور شاید اسٹیٹ آف ہم سے وہ ایک ہو سکتا ہے کہ جی ایک عرصے کے لیے آپ ٹالرنس لگا لیں جب تک آپ کا نقصان پورا نہیں ہوتا.